पंजाब गेम्स में मुल्तान की दो बहनों मीरब और वर्दा ने ताइक्वांडो में सोने और चांदी के तमगे जीत लिए हैं। कामयाबी पर दोनों बहनें बेहद खुश हैं। नासिर जहीर की रिपोर्ट देखते हैं। मुल्तान से ताल्लुक रखने वाली मीरब ईमान और वर्दा हौसले और कामयाबी की अलामत हैं। दोनों बहनों ने हाल ही में पंजाब गेम्स में ताइक्वांडो के मैदान में गोल्ड और सिल्वर मेडल हासिल करके सबके दिल जीत लिए। कम उम्री में इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करना उनके जज्बे, मेहनत और हौसले का वाज़ेह सबूत है। ताइक्वांडो गेम स्टार्ट की थी सर खालिद खान को देख के। जब मैं गुजरती थी तो ये अपनी बेटियों को क्लास करवा रहे होते थे, तो हमें भी शौक होता था कि हम भी ताइक्वांडो करें। तो हम इनसे बहुत इंस्पायर हुए, इनके पास क्लास करनी स्टार्ट की। हमें 6 साल से सर खालिद के पास हम क्लास कर रहे हैं और मुख्तलिफ चैम्पियनशिप्स में जाते हैं, परफॉर्म करते हैं और गोल्ड मेडल लेते हैं। हमारे जो सर हैं वो खालिद खान कमांडो है। इनकी ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इनकी अपनी जो बेटी हैं वो दोनों नेशनल इंटरनेशनल में खेल चुकी हैं और वो बहुत सारे मेडल भी ले चुकी हैं, और वो हमारी मोटिवेशन उनकी वजह से बढ़ती है। मीरब ईमान और वर्दा की तरबियत मरूफ कोच खालिद कमांडो की निगरानी में हुई, जिन्होंने उनकी सलाहियतों को निखारने में अहम किरदार अदा किया। ताइक्वांडो जो है कोरियन खेल है, ये 175 मुल्कों में खेला जाता है। इसमें माशाल्लाह हमारे जो कर्नल वसीम साहब हैं वो पाकिस्तान फेडरेशन के सदर हैं, और पंजाब के जो हमारे सेक्रेटरी हैं डॉक्टर ज़ारुल हक साहब, ये उनकी अनथक मेहनत है। इनसे पहले ताइक्वांडो हो रही थी लेकिन वो एक नाम के तौर पर चल रही थी। हालिया कामयाबी पर दोनों बहनें बेहद खुश हैं और अब उनकी निगाहें नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर पाकिस्तान का नाम रोशन करने पर हैं। कैमरामैन अली रजा के साथ नासिर जहीर, आज न्यूज़, मुल्तान। और अभी आपको बताएं, पाकिस्तान में कई तारीखी इमारतें अपनी तामीराती खूबसूरती और तारीखी अहमियत के बाइस मशहूर हैं। झंग में इस्लामिया हाई स्कूल की इमारत फन तामीर की और तारीख में एक ख़ास अहमियत रखती है। वहीद मलिक की रिपोर्ट देखते हैं। इस्लामिया हाई स्कूल झंग की इमारत फन तमीर का एक शाहकार है। इसे 1912 में तामीर किया गया, जो सदी भर से ज्यादा अरसा गुजर जाने के बावजूद आज भी अपनी असल शक्ल में मौजूद है। तलीमी दरसगाह होने के साथ साथ फन तमीर का शाहकार ये इमारत लोगों की तवज्जो का मरकज है। इस्लामी हाई स्कूल के टीचर का कहना है कि तकसीम पाक हिंद से कब इस स्कूल की बुनियाद का मकसद इस्लामी तालीमात को उजागर करना था। तो ये 1912 से इसकी बुनियाद रखी गई और माशाअल्लाह पाकिस्तान बनने से पहले, और ये इस बुनियाद पे गवर्नमेंट इस्लामिया हाई स्कूल था कि इस्लामी तालीमात को, नज़रिया इस्लाम को तक़वियत दी जा सके। जो इस वक्त हिंदू भी थे, बाकी कौमें भी थीं, तो इस्लामी तालीमात की बका के लिए ये इदारा कायम हुआ और खुद्दामुल मुस्लिमीन की तरफ से इसकी बुनियाद रखी गई। और इससे जो शख्सियात माशाअल्लाह यहाँ से इस वक्त आलमी लेवल पे अमजद शायर जो हैं माशाअल्लाह मुल्की लेवल पे एक नाम है। उनके अलावा डॉक्टर तैरुल कादरी साहब माशाअल्लाह इस वक्त जो है वो अपना खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके अलावा अहमद तस्नीम साहब वाइस एडमिरल नेवी पाकिस्तान नेवी, उनमें माशाअल्लाह आला खिदमत। और इसके अलावा यहाँ से जिससे मंजूर सियाल साहब, जिनकी खिदमत को कोई भुला नहीं सकता। मुतल्लिका इदारे बच्चों की तालीम के साथ साथ इमारत की तज़ीन और आराइश को इसी तरह तवज्जो देते रहे तो ऐसे असासों को मखदूश होने से बचाया जा सकता है। वहीद मलिक, आज न्यूज़, जंग। रुक करेंगे सांगड़ का। सांगड़ में CSS की तैयारी के लिए शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी में खुसूसी सेशन का इनेकाद किया गया। अब्दुर्रहमान खास के लिए की रिपोर्ट देखते हैं। CSS इम्तिहानात में कैसे तैयारी की जाए, इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर सांगड़ सारा जावेद, असिस्टेंट कमिश्नर सिंजोरो जवेरिया अशरफ की जानिब से शहीद बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी सांगड़ कैंपस में एक रोज़ा CSS इम्तिहानात की तैयारी के हवाले से सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें बड़ी तादाद में तुलबा व तालबात ने शिरकत की। जो है डिस्ट्रिक्ट में इतनी अवेयरनेस नहीं है लोगों को, स्टूडेंट्स को स्पेशली जो इस फील्ड के लिए विलिंग हैं, उनको इनके पास ना मोटिवेशन है, ना वो किसी से इंस्पायर होते हैं। तो ये इस सेशन का मतलब ये है, ऐसे कोई इवेंट्स होते नहीं है, मतलब पहले टाइम ऐसा हुआ है, इट इज़ फर्स्ट टाइम इट इज़ हैपनिंग नाउ कि किसी ने CSS जैसे टफ जो है वो टेस्ट के ऊपर किसी ने बात करनी चाहिए, एंड इट इज़ वेरी लाइक बेनिफिशियल फॉर एस्पिरेंट्स जो कि अभी CSS देना चाहते हैं। डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर का कहना था कि CSS की तैयारी के हवाले से बच्चों को आगाही दिए ताकि उनको मुस्तकबिल में कोई परेशानी ना हो। DC ऑफिस का ये जो इनिशिएटिव है वो इसीलिए है कि CSS करके हमारे पास अच्छी ह्यूमन रिसोर्स आए, काबिल लोग आए, वो लोग आए जो पाकिस्तान को बेहतर बनाने के लिए कुछ करना चाहते हैं। कि जो सीरियस कैंडिडेट्स हैं
ان کے ساتھ ہم ایک انٹریکٹیو سیشن کریں. ضرور فیوچر میں ہم اور سیشنز کریں گے, اس میں ہم سلاٹس بھی بڑھائیں گے, اس کی فریکوینسی بھی بڑھائیں گے. ساتھ ہی ساتھ ہم اور سینئر اور جونیئر آفیسرز کو ریکویسٹ کریں گے کہ وہ سانگڑ میں آئیں, ہماری پوٹینشیل اسپائرنٹس کے ساتھ وہ انٹریکٹ کریں. جبکہ شہریوں نے انتظامیہ کے اس اقدام کو بھی سراہا ہے. عبدالرحمان خاص کے لیے آج نیوز سانگھڑ. بھلوال میں میٹرک کے امتحان سے فارغ ہونے والے طلبہ کو ای کامرس کی مفت تربیت دی جا رہی ہے. رضوان احمد ساگر کی رپورٹ دیکھتے ہیں. بھلوال کے قصبے چک نمبر 22 شمالی کے نوجوان اپنی مدد آپ کے تحت نئی نسل کو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی تربیت دینے کے لیے کوشاں ہیں. اپنے گاؤں کے جو لڑکے میٹرک کے امتحانات کے بعد فارغ ہیں ان کو کسی مفید سرگرمی میں مصروف کیا جائے, تو ہم نے مل کے ایک مفت کمپیوٹر اکیڈمی بنائی ہے. ویب سائٹ ڈیزائننگ اور آن لائن بزنس کی تعلیم نوجوانوں کو اپنے تعلیمی اخراجات پورے کرنے میں مدد دے گی. ای کامرس کے اوپر ویب سائٹ بنانا سکھا رہے ہیں اور اس کے اوپر ٹریفک لانے کے لیے ہم ان کو فیس بک ایڈز, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا کورس سکھا رہے ہیں. نوجوان پرعزم ہیں کہ وہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے ذریعے اپنے والدین کا سہارا بنیں گے. یہاں پہ ای کامرس سیکھ رہے ہیں تاکہ ہم پڑھائی کے ساتھ ساتھ ارننگ بھی کر سکتے ہیں اور والدین کا سہارا بھی بن سکتے ہیں. بلا شبہ بھلوال کے قصبے چک نمبر 22 شمالی کے یہ نوجوان لائق تحسین ہیں جو اپنی آنے والی نسلوں کی درست سمت میں رہنمائی کے لیے کوشاں ہیں. رضوان احمد ساگر, آئی نیوز بھلوال. کبیروالا کے سرکاری ہسپتال میں ایک روزہ مفت طبی کیمپ کا انعقاد ہوا. مریضوں کی تشخیص سمیت ادویات فراہم کی گئیں. رانا عبدالستار انجم کی رپورٹ دیکھتے ہیں. تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کبیروالا میں ایک روزہ فری میڈیکل کیمپ لگایا گیا جس کا افتتاح کمشنر ملتان نے کیا. اس تقریب میں ایم پی ایز اسامہ فضل اور رانا سلیم, سابق ضلع ناظم خانیوال رضا سرگانہ, ڈپٹی کمشنر خانیوال سمیت دیگر افسران نے شرکت کی. آج ہم لوگوں نے یہاں پہ کبیروالا تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں میڈیکل کیمپ آرگنائز کیا ہے. اس میڈیکل کیمپ میں ہم لوگ جو یہاں کی جو پیشنٹس ہیں ان کو فری کنسلٹنسیز ہیں, ہمارے ڈاکٹرز کنسلٹنٹس جہاں پہ اویلیبل ہیں وہ دے رہے ہیں. اس کے علاوہ یہاں پہ جو فری میڈیسنس ہیں وہ ہم سب پیشنٹس کو دے رہے ہیں. ٹی ایچ کیو ہاسپٹل کا وزٹ کیا, وہاں پہ ہم نے جو میش ہے ملتان کا پرائیویٹ سیکٹر کا ہاسپٹل, اس کے تعاون سے ایک میڈیکل کیمپ ہم ہر مہینے اپنی کسی تحصیل میں لگاتے ہیں. تو آج کبیروالا کی ٹرن تھی اور اس میں اس کے کوئی کنسلٹنٹس آتے ہیں, اچھے طریقے سے لوگوں کو ایگزامن کرتے ہیں, لوگوں کو ایک بیٹر فیسلٹی ملتی ہے, ایکسپیرینس ڈاکٹر ایگزامن کرتے ہیں. کمشنر ملتان نے بتایا کہ اس بار کیمپ کی باری کبیروالا کی تھی جہاں 400 مریضوں کو دوپہر تک دیکھا جا چکا تھا. عبدالستار انجم, آج نیوز کبیروالا. چونیا میں محکمہ وائلڈ لائف نے کارروائی کر کے 66 نایاب پرندے برآمد کر لیے ہیں. عامر حسین تقوی کی رپورٹ دیکھتے ہیں. چونیا وائلڈ لائف رینجرز فورس اور محکمہ وائلڈ لائف نے پرانی غلہ منڈی میں مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے غیر قانونی طور پر رکھے گئے 66 قیمتی اور نایاب جنگلی پرندوں کو بازیاب کرا لیا. حکام کے مطابق پرندوں کو قید اور اس کی خرید و فروخت قانون جرم ہے. جتنے بھی کاٹے یا رات آتا ہے یا چڑیاں لالی ہے ان کو سخت پیسے, ان کا کوئی لائسنس نہیں ہے. بازیاب ہونے والے تمام پرندوں کو فی الحال چھنگا منگا وائلڈ لائف پارک میں منتقل کر دیا گیا ہے, جسے عدالتی کارروائی کے بعد پرندوں کو ان کے قدرتی ماحول میں آزاد کر دیا جائے گا. محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے اپیل کی گئی ہے کہ وہ جنگلی حیات کے تحفظ میں حکومت کا ساتھ دیں, اور اگر کہیں غیر قانونی خرید و فروخت یا قید کے واقعات دیکھیں تو فوری طور پر پنجاب حکومت کی 701 ہیلپ لائن پر اطلاع دیں تاکہ بر وقت کارروائی کرتے ہوئے پرندوں کو آزاد کرایا جا سکے. کیمرہ وسیع کے ساتھ سید عامر حسین تقوی, آج نیوز چونیا. ادھر کاموکی میں انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف آپریشن. فوڈ سٹریٹ پر تمام ہوٹلز اور دکانوں کو سیل کر دیا گیا. مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندے شفیق مغل سے. شفیق, بتائیے گا. جی بالکل, کاموکی میں ڈپٹی کمشنر گوجرانوالا کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر کاموکی ڈاکٹر زرگونہ خالد سعید نے تجاوزات کے خلاف ایک بڑے پیمانے پر آپریشن کیا ہے. فوڈ سٹریٹ پر مکمل طور پر جتنی جو دکانیں ہیں اور ہوٹل ہیں ان کو سیل کر دیا گیا. اسی طرح کی کارروائی مین بازار کاموکی میں کی گئی ہے جہاں پر عام آدمی کا گزرنا بھی محال تھا, لیکن جو ہے وہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کے بعد مین بازار کو مکمل طور پر کشادہ کر دیا گیا ہے. ٹنڈولا یار میں ہیسکو کا بجلی چوروں اور نادہندگان کے خلاف آپریشن. لاکھوں روپے کی ریکوری سمیت 3 افراد کو حراست میں لے لیا گیا. مزید بتائیں گے عبداللطیف قائم خانی. ہیسکو کی جانب سے ٹنڈولیار میں بقایا جات کی وصولی اور ناجائز کنیکشن کے خلاف جو ہے آپریشن جاری ہے. اس وقت میرے ساتھ ایکسین صاحب موجود ہیں, ان سے معلوم کرتے ہیں کہ اب تک کی کارروائی
कैसी हुई और क्या कहेंगे आप? आज सुबह से टंडोला 2 में हमारा ऑपरेशन चल रहा है डायरेक्ट कनेक्शन और बकाया जात के सिलसिले में, और 3-4 लोगों को डायरेक्ट कनेक्शन के पकड़े हैं, उनको हमने अरेस्ट भी करवाया है, और तकरीबन 50 के करीब हमने कनेक्शन डायरेक्ट और डिफॉल्टर के जो कनेक्शन है वो भी काटे हैं। जी, आपने सुना, इनका कहना है कि आवाम से अपील की है कि वो जो है 100 के बकाया जात जो है फौरन अदा करें और नाजायज कनेक्शन जो है वो जो है मुनक़ते कर दिया जाए, वरना इनके खिलाफ जो है सख्त कार्रवाई की जाएगी।